they form is temporary class permanent. तो आप ये चर्चा बनाने के एक खबर रिलीज करते हैं, लेकिन बात तो तब है जब आप एक स्लो पार्टनरशिप सस्टेन कर सकते हैं, संजीव सबसे बड़ी तनकीद मुझ पे मैं पाकिस्तान आ रही थी कि की गई कि आप पाकिस्तानी मीडिया में नहीं चल सकते, और मैंने पूछा कि क्यों, तो उन्होंने कहा कि आपका जो बोलने का तरीका है वो बहुत धीमा है और पाकिस्तानी मीडिया के लिए एक खास डेसिबल लेवल पे बोलना जरूरी है। इसके बाद भी आई थी तो मेरा दिल कर रहा था मैं फौरी तौर पर वापस पाकिस्तान जाऊँ। पाकिस्तान में जो कुछ भी अच्छा है, जो कुछ भी बुरा है, जितनी भी गर्मी है, जितनी भी लोड शेडिंग है, ऐसे भी लोग आपके साथ रवैये। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशरफ जामी और मैनचेस्टर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, रेहान बीबी बिलाखिर उन्होंने भी गुफ्तगू की, बहुत कुछ कहना चाह रही थी और कहते कहते रुक भी गईं और बहुत कुछ कह भी गईं, और हम देख रहे थे आप भी स्टेज पर तशरीफ़ फरमा थे। तो इससे पहले कि आज के मौज़ूआत को मैं डिस्कस करूं, आज हम किन मौज़ूआत पर बात करेंगे, आपसे जानना मैं चाह रहा हूं सरदस्त कि रेहान बीबी ने कहा क्या पूरी गुफ्तगू में, जो हमने उनसे सुना वो कुछ ऑडियो प्रॉब्लम थे, बहुत कम जुमले हम उनके समझ सके। देखिए, ये जो इंटरनेशनल मीडिया कॉन्फ्रेंस हो रही है बर्तानिया में, जी जी, मैनचेस्टर में इसका तीसरा सेशन था, ठीक, और यहाँ रेहान खान जो है वो तशरीफ लाई। उनको लंदन के इजलास में शरीक होना था, वहां वो शरीक नहीं हुई थी, लेकिन वहां शरीक नहीं हुई क्योंकि उसी दिन ये हादसा हुआ कि उनकी तलाक का मामला वाशगाफ हो गया और ज़ेर बहस आ गया, तो फिर वो उस इजलास में शरीक नहीं हो सकी। फिर बर्मिंघम में जो इजलास था उसमें भी नहीं आई। ठीक, तो अब इत्तला आई कि वो मैनचेस्टर में आएंगी और कोई 10:30 बजे रात को वो मैनचेस्टर के इज्तिमा में शरीक हुई, जो यहाँ के एक बड़े रेस्टोरेंट में मुनक्किद हो रहा था, और उसमें सैकड़ों की तादाद में मुकामी लोग मौजूद थे, मीडिया से ताल्लुक रखने वाले और बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी जो सरकर्दा हैं वो मौजूद थे। तो मीडिया के लोग जो थे पाकिस्तान से आए हुए, उन्होंने गुफ्तगू कर ली और मुख्तलिफ पाकिस्तान के मसाइल और बरतानवी पाकिस्तानियों के मसाइल ज़ेर बहस आ गए। हमारे डॉक्टर अमजद साकिब साहब ने अखुव्वत का पैगाम भी पहुंचाया और उसकी तफसील भी बयान की। तो उसके बाद कुछ 10:30 बजे जब ये सारी नशस्त मुकम्मल हो चुकी थी और सवाल जवाब की मजलिस बर्पा होने को थी, तो फिर रेहान खान साहबा वहां पहुंची और उनकी इत्तला आ रही थी बराबर के वो रास्ते में है, यहाँ पहुंच जाएंगी, और उन्होंने चंद मिनट के लिए उस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। तो उन्होंने ज्यादातर बातें तो पाकिस्तानी मीडिया के बारे में और पाकिस्तानी अंदाज़े सियासत के बारे में, उसके कल्चर के बारे में की, और तो उनको शिकायत थी पाकिस्तान के मीडिया पर्सन से कि, और ये भी कह रही थी कि जो ख्वातीन है पाकिस्तान में, वो जब उनको पढ़ लिख जाती हैं, वो जॉब पर आ जाती हैं और उनके जो खानदान के लोग हैं उन पे फख्र करते हैं, लेकिन जो मुआशरा डील जिस तरह से करता है, और खास तौर पे जो मीडिया पर्सन ऐसे मौजूद है जो कोई तमीज नहीं रखते उन ख्वातीन में जो पढ़ी लिखी हैं और अपना काम कर रही हैं, और उनमें जो घरों में बैठी हुई हैं या जिन्होंने तालीम हासिल नहीं की, गोया उनके नजदीक सारी ख्वातीन एक जैसे सलूक के काबिल हैं और वो उनके बारे में जो चाहे कहते हैं, गैर महतात गुफ्तगू करते हैं। तो फिर रेहान बीबी को शामी साहब मीडिया से खासी शिकायत थी, लेकिन उसके बावजूद वो बहुत कुछ कह भी गई, छक्के चौके का जिक्र भी कर गई, लंबी पार्टनरशिप का जिक्र भी कर गई। तो मीडिया तो बात करेगा जब वो खुद बात करेंगी। तो देखिए, मीडिया क्या बात करेगा, मीडिया की बात करने की हदूद क्या होनी चाहिए और किस मौजूआत पर किस तरह से गुफ्तगू करनी चाहिए, ये तो एक हमारे यहाँ एक ऐसा मौजू है जिस पर बहुत गुफ्तगू की गुंजाइश मौजूद है, और आज हम इंशाल्लाह करेंगे इस मौजू पर गुफ्तगू शामी साहब तफसील से। लेकिन उनका जो दिल था
وہ کچھ دکھا ہوا تھا. اور پھر یہ کہ انہوں نے آنے سے پہلے یہ بات کہی تھی کہ مجھ سے یہ ڈیورس کے معاملے میں اور اس کے حوالے سے سوالات نہ کیے جائیں, اور نہیں کیے گئے, اور منتظمین یہ اصرار کر رہے تھے کہ یہ سوالات نہیں ہونے چاہیے. اور ان سے کچھ ہمارے دوستوں نے کچھ سوالات کرنے کی کوشش کی, لیکن انہوں نے یہ کوئی جواب نہیں دیا. ٹھیک. اور میں نے ان سے یہ بات پوچھی کہ کیا وہ پاکستان آئیں گی اچھا اور وہاں رہیں گی. انہوں نے کہا کہ میں پاکستان آؤں گی اور وہیں رہوں گی. اور دوسرا میڈیا سوال میں بھی میرا کام ان کا کریں یہ گی؟ تھا کہ وہ میڈیا سے منسلک ہوں گی. اچھا. انہوں نے کہا ہاں میں میڈیا سے بھی منسلک رہوں گی اور مجھے پاکستان میں رہ کر کام کرنا ہے اور میڈیا سے متعلق بھی رہنا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب ان کی وابستگی کی نوعیت کیا ہوگی یہ تو وہ بتائے گا, وقت بتائے گا کہ کس طریقے سے وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گی اور کس طریقے سے اپنے معاملات کو آگے لے کر چلیں گی. ٹھیک ہے شام صاحب, یہاں مجھے ایک بریک لینی ہے. ناظرین, آج کے اس پروگرام میں ہم یہ بات بالخصوص تفصیل کے ساتھ زیر بحث لے کے آئیں گے کہ ذاتی زندگی جو سیاستدانوں کی یا اہم رہنماؤں کی یا ہیروز کی ہوتی ہے اسے کس حد تک ڈسکس کیا جانا چاہیے اور اخلاقیات کی حد کہاں نافذ ہوتی ہے. شامی صاحب کا نقطہ نظر اور پروگرام کے اگلے حصے میں ہمیں جوائن کریں گے پروفیسر ڈاکٹر مغیث الدین شیخ صاحب, میڈیا اسکالر ہیں اور یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں میڈیا اسٹڈیز کے ڈین ہیں. ان سے ہم تفصیل میں بات کریں گے. اور پھر عمران خان صاحب نے جو کل صحافی کا سوال کے اوپر جو رد عمل دیا, وہ صحافی کون تھے, ان کا سوال کیا تھا اور کیا وہ رد عمل درست تھا, یہ سب اس بریک کے بعد. ناظرین, میڈیا میں سوال پوچھنے کی حد کیا ہو سکتی ہے, کہاں سوال نہیں پوچھنا چاہیے اور کہاں اخلاقیات نافذ ہوتی ہیں, ذاتی زندگی کس حد تک اہم ہوتی ہے, کیونکہ اپوزیشن لیڈر جو ہیں سید خورشید شاہ صاحب آج اسلام آباد میں انہوں نے کہا کہ سیاستدان کی کوئی ذاتی زندگی نہیں ہوتی, اس کا ہر فعل ہر کام پبلک کی پراپرٹی ہوتا ہے. شامی صاحب, ڈاکٹر مغیث الدین شیخ صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں اسٹوڈیوز میں, اور جیسا کہ ہم نے یہ ذکر کرنا مناسب سمجھا آج, کیونکہ کل سب لوگوں نے عمران خان صاحب کا رد عمل تو دکھایا لیکن کسی نے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ وہ صحافی کون تھے, ان کا سوال تھا کیا. تو اس سلسلے میں ہم نے رابطہ کیا اور عارف یوسف صاحب وہ صحافی تھے جنہوں نے کل عمران خان صاحب سے پشاور میں سوال کیا. بہت سینئر جرنلسٹ ہیں, مختلف اخبارات کے ساتھ وابستہ رہے اور ایک میڈیا ہاؤس میں بیورو چیف بھی ہیں, تو وہ تشریف رکھتے ہیں. پہلے ان سے بات کر لیں یا اس سے پہلے عمران خان صاحب کا جواب سنا دیں آپ کو؟ شامی صاحب پہلے میں ان سے بات کر لی جائے. ٹھیک ہے. عارف, بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. یہ فرمائے مختصر کہ کل آپ کا سوال تھا کیا اور کس کانٹیکس میں آپ نے کیا پوچھا؟ جامی بھائی میں بہت مشکور ہوں آپ کا, دنیا ٹی وی کا, جنہوں نے مجھے موقع اور پلیٹ فارم فراہم کیا کہ میں اپنی وہ بات جو میں کل کر چکا تھا وہ ناظرین کے گوش گزار کروں. میرے دو اس قابل احترام استاد صاحبان تشریف فرما ہے, آپ نے مغیث صاحب کا ذکر کیا اور شامی صاحب کا, جنہوں نے دنیا ٹی وی کے لانچ سے پہلے ہماری باقاعدہ کلاسیں لی ہیں اور ہم ان سے سیکھا کرتے ہیں. تو میرے استاد بیٹھے ہوئے, میں اپنا وہ سوال دہرا دوں جو میرا سوال تھا, اور میرے استاد قابل احترام میرے اساتذہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سے بات کریں. میرا عمران خان نے کل اپنے 3 سالہ حکومتی کارکردگی کی ناکامی کا اعتراف کیا. اس نے کہا کہ ہیلتھ کے شعبے میں ہم ناکام ہو گئے, ہم ڈاکٹروں کے گھروں کے سامنے مظاہرے کریں گے, اور اس کے علاوہ ہم ڈاکٹروں کے جو کہ ہماری ریفارمز میں روڑے اٹکا رہے ہیں ان کے نام اخبارات, ان کی تصویریں شائع کروائیں گے, ان کو شرمائیں گے. میں بطور صحافی وہاں جو بیٹھا ہوا تھا, ایک تو پوری میڈیا آئی تھی کہ ریحام خان کے حوالے سے کوئی بات ہوگی, ظاہری بات ہے کہ وہ ایک ہاٹ ایشو تھا, لیکن اس پہ بات نہیں ہو رہی تھی. لیکن جب عمران خان نے اپنی حکومت کے ناکامی کا اعتراف کیا تو میں نے ایک سوال میرے ذہن میں فریز کیا اور میں نے اس کو بڑا ٹون ڈاؤن کیا. میرا عمران خان سے سوال یہ تھا کہ خان صاحب 3 سال جب یہی میڈیا اس حکومت کی ناکامیوں کو ہائی لائٹ کر رہا تھا, اس وقت آپ کی حکومت اس میڈیا کے اوپر تنقید کر رہی تھی اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ یہ باعث میڈیا ہے, نیگیٹو رپورٹنگ کر رہا ہے. اس کے ساتھ میں نے کہا اب آپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم ڈاکٹروں کے گھروں کے سامنے مظاہرے کریں گے. نوبت اس حد تک آ گئی کہ حکومت اس حد تک ناکام ہو گئی ہے. دوسرا میں نے کہا آپ کے بارے میں تاثر یہ ہے کہ آپ مردم شناس نہیں ہے. میرا جو بنیادی سوال تھا عمران خان کے اوپر, وہ آپ مردم شناس نہیں ہے. چاہے آپ نے اپنی پولیٹیکل فلسفی اور سوچ کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یا گورنمنٹل افیئرز کو چلانے کے لیے جن لوگوں کا انتخاب کیا, یا اپنی نجی زندگی میں, میرے منہ سے ریحام خان کا نام تک نہیں نکلا, ریکارڈ پہ وہ کوسچن موجود ہے. میں نے کہا چاہے آپ نے اپنے پولیٹیکل یا گورنمنٹ چلانے کے لیے جن لوگوں کا انتخاب کیا یا اپنی نجی زندگی میں آپ کو تاثر ہے یا یہ لگتا ہے کہ انہوں نے آپ کو ڈچ کیا, اس کے اوپر عمران خان سیخ پاؤ گئے. اور جو ان کا سٹیٹمنٹ تھا
وہ ابھی شامی صاحب جس طرح فرما رہے تھے اس کے بعد سنا دیں کہ عارف میرے ساتھ رہیں. یہ ہو گیا آپ کا سوال. عارف میرے ساتھ سوال تھا, اس کا جواب یہ ہونا چاہیے تھا. عارف آپ میرے ساتھ ہیں. شامی صاحب سوال آپ نے سن لیا, کانٹیکسٹ میں انہوں نے کلیئر کر دیا, آپ کی اس پہ کیا سے ہے, یہ سوال ہونا چاہیے تھا؟ نہیں, اس سوال میں تو کوئی ایسی مجھے ناشائستگی نظر نہیں آئی, کوئی گستاخی نظر نہیں آئی. ایک انہوں نے اگر اسی لہجے میں اسی طرح سے گفتگو کی ہے تو اس پر تو یعنی کوئی برہم ہونے کی ضرورت نہیں تھی. خان صاحب کے بس میں تھا کہ وہ اس کا جواب نہ دیتے یا اسے ٹال دیتے یا مسکرا کر خاموش رہ جاتے, مگر اس پر برہم ہونے کا جواز مجھے نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کی اس پہ کیا ٹیک ہے؟ یہ سوال درست تھا, اس کی فریمنگ درست تھی؟ میں ایسے کہوں گا یہ سوال غلط نہیں تھا. غلط نہیں تھا جی. دوسری بات یہ ہے کہ عارف نے جو سوال کیا, میں اپریشیٹ کرنا چاہوں کہ عارف کی ٹون جو تھی ایک نوجوان صحافی کے ہوتے ہوئے اتنی سافٹ انداز اور شائستہ انداز میں سوال کیا گیا, میرا خیال میں اس کا جواب ایک میچور پولیٹیشین کی زبان سے اس سے بہتر آنا چاہیے تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک امتحان تھا کہ کیا خان صاحب اینٹیسپیٹ نہیں کر رہے تھے کہ اس سے بھی زیادہ ورسٹ کویشچن آ سکتا ہے, اس کے لیے وہ مینٹلی تیار کیوں نہیں تھے, یا ان کی ٹیم نے ان کو اس کے لیے تیار کیوں نہیں کروایا, یہ دوسری کیجوالٹی ہے. ٹھیک ہے. اور شامی صاحب پھر عمران خان صاحب نے کیا رد عمل دیا؟ آپ بھی ڈاکٹر صاحب, آپ بھی, عارف آپ تو وہاں پہ تھے, اور ناظرین آپ بھی دیکھیے ذرا. آپ کے بارے میں خان صاحب نے کہا جا رہا ہے کہ آپ مردم شناس نہیں ہیں. آپ جن لوگوں کو اپنے نظریات کو فلوٹ کرنے کے آگے لے کے آتے ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو ڈش کر جاتے ہیں, چاہے وہ آپ کی ذاتی زندگی ہو یا آپ کی پولیٹیکل زندگی ہو. تو قوم تھوڑا سا آپ کی ذاتی زندگی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. پولیٹیکلی جو آپ نے ٹیم سلیکٹ کی ہے, آپ 3 سال بعد کہہ رہے کہ ناکام, اور آپ ان کو دھمکی دے رہے ہیں, تو یہ واقعی ہے کہ آپ مردم شناس نہیں ہیں. دیکھیے جی, میں ایک منٹ, ہر معاشرے کے اندر ایک تہذیب ہوتی ہے, ایک انسان کے اندر کوئی شرم ہوتی ہے, ایک انسان کے اندر آداب ہوتے ہیں. کسی کی ذاتی زندگی کے اوپر اس طرح کی بات کرنی آپ کو شرم آنی چاہیے. یعنی کسی کے بھی, آپ کسی کے بھی گھر کے اندر کسی وقت لوگ کوئی بھی مشکل وقت سے, دکھ سے گزرتے ہیں لوگ, اس طرح کی بات کرنی آپ اب مجھے نہیں کچھ شرمندہ کروا رہے, آپ اپنے اوقات لوگوں کے سامنے لے کے آ رہے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے ایسا سوال پوچھتے ہوئے. آپ اپنی اوقات لوگوں کے سامنے لے کے آ رہے ہیں, آپ کو شرم آنی چاہیے. شامی صاحب, آپ اس رد عمل پر آپ کا تبصرہ سر. دیکھیے, خان صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ وہ دکھ سے ایک دکھ سے گزر رہے ہیں, ان کو اپنے اعصاب پر قابو رکھنا چاہیے. وہ ایک عام آدمی نہیں ہے, وہ ایک بہت بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں. صحیح. ایک لاکھوں لوگوں کے وہ ہیرو ہیں, رول ماڈل ہیں, اور لوگ ان کی طرف امید سے دیکھتے ہیں. تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے اس سوال کا سامنا کر سکتے تھے. صحیح. ڈاکٹر صاحب, آپ کے نزدیک عمران خان صاحب کا رد عمل کیسا تھا؟ دیکھیں, مجھے مایوس کیا اس لیے کہ میں نے بتایا نا کہ ایک میچور پولیٹیشین, اور وہ پریس کانفرنس کرنے جب آتا ہے تو وہ تیاری کر کے آتا ہے اور اینٹیسپیٹ کرتا ہے کہ ورڈز کم ورڈز کیا ہو سکتا ہے. صحیح. اور یہ کس کو پتہ نہیں تھا کہ اس موضوع پر سوشل میڈیا سے لے کر نیشنل میڈیا نے جو رخ تیار کیا, بلکہ جو ٹریٹمنٹ دیا ہے, اس میں کسی طرح کا سوال بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. آپ مینٹلی تیار ہیں کہ نہیں ہیں؟ جی. He was not mentally prepared to respond to this kind of question. ٹھیک. آپ شامی صاحب, وہ جو گفتگو جہاں سے ہم شروع کی تھی کہ ذاتی زندگی کی کوریج پر حد کہاں لاگو ہوتی ہے, کس چیز کو ہم کہیں گے کہ اس کی ان باتوں پر بات کرنا جائز ہے اور اس سے آگے جانا بالکل غلط ہے, وہاں اخلاقیات آ جائیں گی؟ دیکھیے, ذاتی زندگی کے بارے میں قیاس آرائی کرنا, جی, کسی کے گھر کے اندر جھانکنا اور ایسی باتیں رپورٹ کرنا جو جہاں یعنی کسی رپورٹر کی رسائی ممکن نہیں ہو سکتی. آپ کسی کے بیڈ روم کی کنورسیشن, کسی کے گھر کے اندر کی گفتگو یا معاملات ڈسکس کریں تو وہ مناسب بات نہیں ہوتی. اس کے لیے آپ ایویڈنس نہیں لا سکتے, اس کا کوئی سورس آپ کے پاس نہیں ہوتا, وہ محض قیاس آرائی ہوتی ہے یا آپ اپنے خیالات کے گھوڑے دوڑا رہے ہوتے ہیں. تو اس بات کی تو میرا خیال اجازت بالکل نہیں ہونی چاہیے. لیکن جہاں تک ذاتی زندگی کے فیصلے ہیں
जिनसे आपकी शख्सियत मुतासर हो रही हो ठीक और जिनसे आपकी इज्तिमाई जिंदगी के बारे में भी सवालात उठ रहे हों, उनके असबाब के बारे में, उनकी वजूहात के बारे में, उनके असरात के बारे में गुफ्तगू की जा सकती है और की जानी चाहिए। ठीक। और कल भी हमने इस पर बड़ी बहस की थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर भी सवालात उठे, उसके जवाबात उन्होंने दिए, अल्लाह ताला ने उसके लिए आयात नाजिल की, लोगों की ये डांट डपट नहीं की कि आपकी ये जुर्रत कि आप इस बारे में सवाल उठाएं। तो ये एक हमें देखना चाहिए, अगर कहीं उलझन है तो उसको रफा कर दिया जाए। ठीक। और अगर आप जवाब नहीं देना चाहते तो खुश असलूबी से टाल दें और कहें कि देखिए ये बात अखलाकी कदरों के मुनाफी है। बिल्कुल ठीक। बाकी ये डॉक्टर हमारे मुखिदुद्दीन शेख बैठे हैं जी, इनसे जानते हैं ये ज्यादा बेहतर तरीके से रोशनी डाल सकेंगे जी हाँ कि कहाँ अखलाकियात की हद शुरू होती है और कहाँ किसी शख्स की जो एक लीडर हो, एक सियासतदान हो, उसकी जाती जिंदगी कहाँ खत्म होती को है, डिस्कस किया जा सकता है। ठीक है। यानी प्राइवेसी की हद किसी लीडर की कहाँ से शुरू होती है, कहाँ खत्म होती है, इस पर मीडिया एथिक्स क्या कहते हैं ये हम जानेंगे डॉक्टर मुगीसुद्दीन शेख साहब से। और शामी साहब से बिलखुसूस हम ये जानेंगे कि जब जो हमारे पाकिस्तान के मुख्तलिफ रहनुमा रहे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो हूँ, जनरल ज़िया हूँ, मियाँ नवाज शरीफ साहब हूँ, मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हूँ, इनसे जब तल्ख सवाल किए जाते थे तो ये कैसा जवाब देते थे, इनकी ज़ाती ज़िंदगी कहाँ स्टैंड करती थी, हम ये सब डिस्कस करेंगे ब्रेक के बाद। आरिफ, आप तशरीफ़ लाए प्रोग्राम में, आपका बहुत शुक्रिया। जाती है और कहाँ किस हद तक उसकी कवरेज जायज़ होती है, मीडिया एथिक्स क्या कहते हैं इस पर? शामी साहब ने एक बड़ा मुश्किल सवाल डाल दिया मेरे लिए। इसके बारे में देखें, हतमी बात करना बड़ा मुश्किल है। मैं आपको मिसाल देता हूँ। शामी साहब ने भी फरमाया कि किसी की ज़ाती ज़िंदगी में झांकना, किसी के बेडरूम में झांकना। मैं एक मिसाल देता हूँ उस सोसाइटी की जिसे हम फ्री सोसाइटी कहते हैं। प्रेसिडेंट कैनेडी अमेरिका के एक खूबसूरत सदर रहे हैं। उनकी अहलिया, जब उनका इंतकाल हुआ सदर कैनेडी का, तो उनकी शादी हुई एक बड़े सनतकार से, ओनासिस उनका नाम था। तो जब वो निकलती थी बाहर तो 150 से ज़्यादा कैमरामैन उनके पीछे पीछे होते थे, और जो अपने घर में होती थी जो कैमरामैन उनके रोशनदान के अंदर कैमरे लेके खड़े रहते थे कि कब ये बाहर निकलें कब उनकी तस्वीर बनाएं। वो कोर्ट में चली गई, तो कोर्ट ने भी क्या फैसला दिया उस सोसाइटी के बने, यानी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तय करना बड़ा मुश्किल था। कोर्ट ने ये फैसला दिया कि जब जैकुलिन ओनासिस अपने घर में होंगी तो कैमरामैनों को 150 गज तक उनके घर से दूर रहना होगा, यानी घर के अंदर तां झां की इजाजत नहीं होगी। और जब वो पब्लिक प्लेस में होंगी तो गालिबन उस फैसले मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, वो किताब का हवाला मैं दे सकता हूँ, बैड न्यूज़ एक किताब है उसमें इसका तस्करा है, को गालिबन को 200 गज तक उनको उनसे दूर रहना पड़ेगा, उनसे और उनके बच्चों से। लेकिन कवरेज कर सकेंगे जब बाहर निकलेंगे, क्योंकि वो पब्लिक पर्सनैलिटी थी। अब ये जो बात पिछले प्रोग्राम में शामी साहब ने बड़ा अच्छा नुक्ता उठाया था, मैं वहाँ से उठाता हूँ कि ये पर्सनल लाइफ है क्या। इसमें जो हम देखते हैं कि वो ये कि इंट्रूजन ऑफ एनी पर्सनस लाइफ विदाउट ए जस्ट काज, यानी जस्ट काज की गुंजाइश डाल दी गई है। अगर वो जस्टिफाइड है, एक आदमी पब्लिक पर्सनैलिटी है, तो जाहिर है उसकी पब्लिक लाइफ जो है वो लोगों का इंटरेस्ट है उसमें, उसके किरदार के बारे में तजस्सुस रहेगा। लेकिन तजस्सुस के बारे में कहा गया कि उसकी पर्सनल लाइफ जिसमें उसकी सीक्रेसी, उसके बेडरूम की बात, उसके बारे में तजस्सुस से मना किया गया, कुरान ने भी मना किया। और यहाँ पर एक और नुक्ता भी है जो कुरान करीम के हवाले से शामी साहब ने अभी लोगों के सामने पेश किया कि जो लोग उसके घर के अफराद हैं उन पर भी वाजिब कर देगा, बी केयरफुल, दे शुड बी रिस्पॉन्सिबल। फॉर एग्जाम्पल एक जज है, उसके घर के अंदर कई गुफ्तगू हो सकती है आम किस्म की, लिहाजा जज को भी रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए कि घरों में ऐसी गुफ्तगू ना करें। हुक्मरानों को भी जो है वो एहतियात बरतनी चाहिए कि घरों में पब्लिक अफेयर डिस्कस ना करें, क्योंकि इंसान की वीकनेस साथ साथ है, वो लीकेज हो सकती है और घर वालों की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है कि वो जिस घर के फर्द हैं उस घर का सरबराह बड़ा अहम है। तो ये दो तरफा। दूसरी तरफ अगर उसकी अहलिया भी पब्लिक पर्सनैलिटी है जिसको इमरान खान की तरफ इशारा हो रहा है, तो फिर दोनों को पॉलिटिकल मामलात के अंदर तो आज़ादी हासिल है और मीडिया को भी आज़ादी हासिल है कि वो उन पर तबसरा करे। लेकिन जिस पर बहस हुई है कल और शामी साहब ने नुकता छोड़ा था वो ये है कि हमारा मीडिया ट्रीटमेंट क्या देता है उनकी पर्सनल लाइफ पर। यानी जब एक शख्स आपसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि मैं हर्ट हूं, मेरी ज़ाती ज़िंदगी में ये दुखों का
सबसे जो अंधेरी रात आई है, मैं मीडिया से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ इससे आगे ना जाएं। और ये खबर आ रही है टेलीविज़न पर, खबर पढ़ी जा रही है और खबर ख़त्म होते ही आप एक गाना लगा देते हैं, उसकी ज़िंदगी के बारे में फन, उसको मजाक बनाते हैं, तमाशा करते हैं। मेरे ख्याल में ये अनएथिकल है। ठीक है, इस तो तरीके शाम साहब, यानी की खबर डॉक्टर सुना रहे हैं आप, खबर सुना रहे हैं कि जी उन्होंने ये कहा कि मैं इंजर्ड हूँ, मुझे आप तंग ना करें, और साथ ही आप तंग करने की बात प्रैक्टिस करके 3-3 मरतबा रिपीट कर रहे हैं। मेरे ख्याल में यानी शाम साहब, डॉक्टर साहब को नुक्ता फिर ये निकला कि जो ट्रीटमेंट थी इन स्टोरीज की वो दुरुस्त नहीं थी, जिस तरह से मीडिया ने उसको बढ़ावा दिया, मुख्तलिफ गाने लगाकर या उसमें मुख्तलिफ जुमलेबाजी, क्रिस्पी सेंटेंसेस लगाकर। देखिए, एक इमरान खान साहब की शादी हुई 10 महीने पहले, ठीक, और 10 महीने के अंदर अंदर मामला इस तरह आगे बढ़ा कि ये सूरत खत्म करना पड़ा उसे। तो अब इसके बारे में सवालात पैदा हो सकते हैं, इसके बारे में पूछा भी जा सकता है, इसका तज्जिया भी किया जा सकता है। सही लेकिन एहतियात के साथ, करीने के साथ। देखिए, ये नहीं कि आप फिल्मी गाने लगाएं, लोगों का मजाक उड़ाएं, उनके जख्मों पर नमक छिड़कें, ये किसी मीडिया को हक नहीं दिया, किसी दस्तूर ने और किसी कानून ने। बिल्कुल ठीक। और जो लोग हर मंजर को फिल्मी मंजर बनाना चाहते हैं और उसमें तरह तरह का मसाला डालना चाहते हैं, उनको चाहिए कि इस मामले में एहतियात से काम लें, खुदा खौफी से काम लें। बिल्कुल ठीक है। अब देखिए, आपका जो सवाल था ना शामी साहब, आपने बात की है जी, कथा कलामी की माजरत चाहता हूं कि वो जो आपका सवाल था मुझे याद आ गया, और उसका बहुत चर्चा इन दिनों पाकिस्तानी मीडिया में, कि सवाल बात भी पूछी, जवाब भी मिल गया और नुकसान भी नहीं हुआ, खान साहब को दुख भी नहीं हुआ। हमने 30 सितंबर को इंटरव्यू किया था, बार बार क्लिप भी दिखा रहे हैं, तो आपने बड़ी शाइस्तगी से और बड़े प्यार से पूछा भाभी कैसी हैं, तो जवाब में वो सब कुछ कह गया जिसका जवाब हमें चाहिए था। देखिए, हर बात को पूछने का एक सलीका होता है, अल्फाज का एक इंतखाब होता है, वो सारी चीजें हमें सीखनी चाहिए, समझनी चाहिए। लेकिन आपने एक सवाल उठाया था कि दूसरे लीडर जो हैं जी, उनके बारे में जब इस तरह की गुफ्तगू हुई या गुफ्तगू करने की कोशिश की गई, तो उनका रद्द अमल क्या रहा? वो क्या था जी? अच्छा, अब मैं आपसे कर्ज करूं, जी, पहले हम चलते लियाकत अली खान साहब जो हमारे हैं जी, उनकी 2 बीवियां थी। अच्छा, एक बड़ी बेगम जो है वो अलग रहती थी, और फिर जो दूसरी बेगम राना लियाकत अली खान थी वो उनके साथ रहती थी। किसी मजलिस में किसी शख्स ने उनसे ये नहीं पूछा कि आपने अपनी बड़ी बेगम के साथ क्या किया है, वो कहाँ रह रही हैं और आपके साथ क्यों नहीं रहती। ठीक है ना। फिर भुट्टो साहब हैं, उनकी बड़ी बेगम जो है वो बिल्कुल पर्दे में थी, किसी ने उनके बारे में कोई सवाल नहीं उठाया, और बेगम भुट्टो साहब से तो बिल्कुल नहीं पूछा। जी, ठीक है ना। जी जी। अब हमारे यहाँ भी मुख्तलिफ सियासी लीडर कई शादियां कर चुके हैं। हमारे गुलाम मुस्तफा खर साहब, और रिकॉर्ड आफ्ता जी, तो वो इस लिहाज से खास शोहरत रखते हैं, लेकिन किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी आदमी ने उनसे ये नहीं पूछा कि आपने ये शादी क्यों की और ये पहली तलाक क्यों दी। शहबाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने भी दूसरी शादी की, और बाज लोग तो ये कहते हैं कि तीसरी शादी भी की, लेकिन किसी शख्स ने उनसे ये सवाल नहीं पूछा। असल में एक बात और भी बड़ी अहम है कि ये सब हजरात जो थे, इनकी जो बेगमात थी वो पब्लिक लाइफ में नहीं आई उस तरीके से जैसे खान साहब की दूसरी अहलिया पब्लिक लाइफ में आई। हाँ, यानी कि धरने से लेके, शादी से लेके, इख्तलाफात से लेके और डिवोर्स तक सारी चीजें पब्लिक की जाती रहीं, और ट्विटर के जरिए भी और स्पोक्समैन पीटीआई के जरिए भी। और फिर जब इमरान खान भी कल बोले तो वहां पर रिहान खान साहिबा खुद बोली, खुद उन्होंने कहा कि छक्का लगाना तो हर कोई किसी का काम है, लेकिन लंबी पार्टनरशिप कोई नहीं लगाता, खुद उन्होंने इज़हार ख्याल किया। लेकिन इसमें एक और बात भी है जी कि इतना मीडिया नहीं था, उस वक्त मीडिया इतना नहीं था। ठीक, अब तो मीडिया में रेस लगी हुई है ना। मीडिया इस तरह से था, सिर्फ प्रिंट था, फिर प्रिंट से फिर इलेक्ट्रॉनिक आया तो वो भी बड़ी हदूदो कयूद में था। अब मीडिया भी बहुत एक्सपेंड हो गया है। ठीक है, ये भी कहेंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। से तो 1 मिनट में पूरी दुनिया में खबर पहुंचती है। बिल्कुल। तो अब सियासी लीडरों को ये समझना चाहिए
کہ اب وہ ایک اب چھپ نہیں سکتے ہیں. اب میڈیا جو ہے اس کی نظر جو ہے اس میں بڑی گہرائی بھی آ گئی ہے, ٹھیک ہے, بڑی وسعت بھی آ گئی ہے. ٹھیک ہے, مجھے ایک چھوٹی سی بریک بھی لینی ہے, ڈاکٹر صاحب کو شکریہ بھی ادا کرنا, لیکن جاتے جاتے آپ بتائیے تو شامی صاحب نے پاکستان کی تاریخ اور لیڈرز کا ذکر کر دیا, انٹرنیشنلی بھی آپ نے بہت نوٹ کیا, مانیٹر کیا, وہاں کی جو سیلیبریٹیز ہیں, پولیٹیشینز ہیں, ان کے ساتھ جب سوال کیا جائے تو ان کا ٹریٹمنٹ کیا ہوتا ہے, ہاؤ ڈو دے بہیو؟ دیکھیں پہلی بات یہ کہ وہاں پر اس طرح کے کرائسس جو ہیں موسٹلی وہ میڈیا وہاں پر ٹیبلائڈ جرنلزم جو اس چیزوں کو لے کے چلتا ہے, ایک کلاس جرنلزم لے کے چلتا نہیں ہے, سوائے ایک کیس کے جو میں نے دیکھا وہ مونیکا لیونسکی کا کیس تھا, اور وہ لائیو دکھایا گیا, اور اس کے اندر تو اخلاقیات کی وہ حدود پار کی گئیں کہ, اور ان کا ویلیو سسٹم بھی ڈیفرنٹ ہے کہ میں انگریزی میں اگر چونکہ وہ سب نے سنا بھی ہے وہاں پر, تو یہاں بھی ذکر آیا کہ جی کہ پیوبک ہیئر کی بات بھی ہو گئی, تو ہمارے معاشرے میں یہ نہیں ہو سکتی, یعنی ویلیو میں بھی فرق ہے, تو وہ تو ایک علیحدہ مسئلہ تھا. لیکن شہزادی ڈیانا کا معاملہ بھی رہا تھا, لیکن لیڈی ڈیانا کے جنازے کو جس طرح مینیج کیا کوریج کو, جس طریقے سے بی بی سی نے مینیج کیا, وہ بھی ایک مثال ہے, اور اس میں 100+ کیمراز تھے, 100+ کیمراز, اور کس طریقے سے مینیج کیا. تو میرے خیال میں یہ جرنلسٹ کی اپنی کریڈیبلٹی جو ہے اس میں رہتی ہے کہ وہ کتنا رسپانسبل رول پلے کرتا ہے. دیکھیں آپ ایک کرکٹ میچ دیکھ رہے ہیں, اس میں آسٹریلیا کا میچ تھا, ایک تماشائی تھا, وہ ننگا وہاں سے گزر گیا, بالکل کئی واقعات ہوئے. تو دیکھیں اس طرح کی کئی چیزیں ہیں, تو کیا ہم کیمرہ اس کے پیچھے لگا دیں؟ کیا یہاں پر اگر ننگا کام بھی ہو رہا ہو تو کیا میڈیا کی اپنی کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ معاشرے کے اندر جہاں ہمارے گھر میں فیملی دیکھ رہی ہے؟ جامی صاحب یہ بڑی اہم بات کی ڈاکٹر صاحب نے کہ دیکھیے جو ٹیبلوئڈ ہے میڈیا اور جو اخبارات ہیں تیسرے درجے کے سمجھے جاتے ہیں, ایوننگر کہہ لیں, ویسٹ میں جو کام وہ کرتے ہیں جی پاکستان میں مین سٹریم میڈیا جو ہے جی ہاں وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بالکل ٹھیک, بالکل یہ بڑا ایک دلچسپ فرق ہے. بالکل درست کا شام صاحب آپ نے. ایک ریکمنڈیشن میں ضرور دینا چاہوں گا عمران خان صاحب کی ٹیم کو, میں ان کا ایڈوکیٹ نہیں ہوں, لیکن یہ ایک ایجنڈا سیٹ ہو گیا ان کے لیے, ایک درد سر ہے, انہیں اپنی ایک ٹیم ایسی بنانی پڑے گی جو جس میں اگرچہ انہیں کہا جاتا ہے کہ مردم شناس نہیں ہے, امید کی جاتی ہے کہ وہ مردم شناسی کا مظاہرہ کریں گے, جو اس مستقل پروپیگنڈے کو جو ان کے ساتھ رہے گا, آپ اس کے لیے ایک مستقل علاج اسٹریٹجی بنانے کے لیے انہیں ایک باقاعدہ اپنی ٹیم بنانی پڑے گی جو اس معاملے کو مسلسل آن گوئنگ ورک کرتے ہوئے ان کو فیس کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ تشریف لائے پروگرام میں. شام صاحب ایک بریک ہم لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو مزید کچھ اہم ایشوز پر ہم بات کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سینٹ سے جڑی دو اہم خبریں. ایک تو کل آپ نے دیکھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان انور ظہیر جمالی صاحب نے پہلی بار ملکی تاریخ میں سینٹ سے خطاب کیا, اس کے مدرجات اس پر شامی صاحب کا تبصرہ بھی آپ دیکھ پائیں گے اس پروگرام کی اس ٹنگ کے آخری حصے میں. لیکن شامی صاحب اب سے آج ہی ایک اور خبر سینٹ سے آئی. آج اجلاس ہو رہا تھا اور چیئرمین سینٹ نے وزیر مملکت سائرہ افضل تارڑ صاحبہ کو روک دیا, منع کیا انہوں نے, کیونکہ انہوں نے سابق صدر جنرل پرویز مشرف صاحب کا نام لیا کسی مثال میں. تو میں چاہ رہا ہوں ذرا وہ واقعہ کیا تھا, ان کا نام لینے سے کیوں منع کیا گیا, اور یہ کہا کہ آئندہ ایوان میں ان کا نام نہیں لیا جائے گا. تو کیا وجہ تھی؟ عیسیٰ نقوی سے جانتے جو اس وقت اس سیشن میں موجود تھے. عیسیٰ یہ بات ہو کیا رہی تھی اور چیئرمین سینٹ رضا ربانی صاحب کا رد عمل کیا تھا؟ جامی اس واقعے کا کانٹیکسٹ اس طرح ہے کہ وقفہ سوالات کے دوران جو ایم کیو ایم کے سینیٹر ہیں طاہر مشہدی, انہوں نے سائرہ افضل تارڑ سے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کے بارے میں ایک سوال کیا, جس پہ سائرہ افضل نے جواب مکمل کرنے کے بعد بات کو بڑھاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جس طرح جنرل مشرف کہا کرتے تھے کہ ایکشن سپیک لاؤڈر دین ورڈز, اچھا یہ بات کر کے انہوں نے جو ہے وہ ثابت کرنے کی کوشش کی. بات اس کانٹیکسٹ میں کر رہی تھی کہ ہم جو ہے وہ ایکشنز لے رہے ہیں کہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کی کارکردگی بہتر ہو جائے, 13 میں سے 7 ڈائریکٹرز پرائیویٹ سیکٹر سے لے کے. لیکن یہ جو بات تھی اس کے اوپر چیئرمین سینٹ رضا ربانی جو ہے وہ سخت برہم ہوئے. انہوں نے ان کو ٹوک دیا. انہوں نے کہا کہ ایک آمر کی, ایک ڈکٹیٹر کی جس نے اس ملک کے اوپر جو ہے وہ حکومت کی, اس کا نام کسی جمہوری ادارے میں مثال کے طور پر پیش نہیں کیا جائے گا, اور خصوصاً میری موجودگی میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ یہ نام جو ہے وہ ایوان میں لیا جائے. یہ سارا اس واقعے کا کانٹیکسٹ تھا. بہت شکریہ آپ کا عیسیٰ نقوی. شام صاحب آپ نے گفتگو سن لی, عیسیٰ نقوی کی وجہ بتا رہے تھے اور چیئرمین سینٹ خاصے برہم ہوئے. یہی نہیں بلکہ کہا کہ آئندہ نام نہ سنوں میں ایوان میں ان کا. دیکھیے میرا خیال سارہ افضل نے جو کہا ہے وہ ایک طنز کے انداز میں کہا ہے ایم کیو ایم کے سینیٹر کو مخاطب کرتے ہوئے
क्योंकि वो परवेज मुशर्रफ साहब के हामी रहे हैं, तो रजा रब्बानी साहब को इतना जज्बाती होने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान की तारीख में जो कुछ मौजूद है, जब उसका जिक्र आएगा तो फिर उस पर गुस्से की जरूरत नहीं है। ठीक है। हाँ, अलबत्ता अपने जो हमारे लेजिस्लेचर्स हैं उनको ये एहतियात करनी चाहिए अपने आप को मिसाल बनाना चाहिए ताकि आइंदा कभी नौबत ना आ सके इस तरह की। ठीक है। अब चीफ जस्टिस का जो खिताब था कल सेनेट से पहली बार हुआ कि जो सर्विंग चीफ जस्टिस हैं वो सेनेट में गए, तशरीफ ले गए, वो मैं कुछ जुमले उनके सुनाना चाह रहा हूँ। वो कह रहे थे कि पार्लियामेंट करप्शन रोकने के लिए किरदार अदा करे, कानून पर अमल दरामद नाकिस हो तो अदलिया को मुदाखलत करना पड़ती है, बंद दरवाजों के पीछे बदउनवानी और जुर्म जारी हैं, इदारे गैर मुअस्सिर हों तो उम्दा कवानीन का फायदा नहीं होता। देखिए, ये जितनी बात उन्होंने कही है, इनको यानी वो आफ्ताब अहमद दलील आफ्ताब, यानी ये अपनी दलील खुद दे रही हैं। ठीक। कोई शख्स इनका इनकार नहीं कर सकता। देखिए, हमारे जो सेनेट है उसमें पहली बार चीफ जस्टिस आए हैं और ये एक अच्छी रवायत कायम हुई है। देखिए, सेनेट में और कौमी असम्बली में अगर एक गैर मुल्की सरबरा आ सकते हैं और खिताब कर सकते हैं तो मुल्क के जो आला तरीन अदारे हैं उनमें से एक के सरबरा अगर वहां आते हैं तो इससे मामलात को आगे बढ़ाने में, दस्तूर की हाकमियत को कायम करने में और अदारों के दरमियान एहतराम को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। अब बाकी यह है कि उन्होंने तो उर्दू में खिताब किया। जी हाँ, रजा रब्बानी साहब जो अवाम की बार बार बात करते हैं वो अंग्रेजी में बोले। हालांकि शामी साहब, मियां रजा रब्बानी साहब जब कसूर में गए बुल्ले शाह कॉन्फ्रेंस में तो वहां पंजाबी में गुफ्तगू की थी। अब ये उन्हें कसम जाइए, पार्लियामेंट जो है जी हाँ, उसको उर्दू में उसकी कार्रवाई चलाएं और उर्दू में इज़हार ख्याल करने की कोशिश करें। ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया मुजीबर रहमान शामी साहब, मैनचेस्टर से आज हमें उन्होंने ज्वाइन किया। और नाज़रीन, आपके बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम हमारा देखा। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आपसे अब मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह।